भटके हूँ को रास्ता अल्लाह ने दिया, भेजे हमारी रहनुमाई को ये अंबिया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अरे वाह, आज तो बच्चे समंदर पर आए हुए हैं और समंदर पे भी शिप पर बैठे हुए हैं। आपको पता है समंदर में क्या होती है? हाँ, मछलियाँ होती हैं। और आज आपको मैंने एक ऐसा वाकया सुनाना है जिसमें मछली का जिक्र आया है। आपको पता है कि एक नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मछली ने अपने पेट के अंदर रखा था। उस नबी का नाम क्या है? अरे वाह भाई वाह, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम। क्या नाम है? हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम। तो आज इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल हम हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का किस्सा सुनेंगे। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम मूसल के शहर नैनवा में रहा करती थी। कहाँ रहा करती थी? नैनवा में रहा करती थी। और ये भी कुफ्र और शिर्क की बुराई में, आफत में मुब्तला हो गए थे। और गुमराही और सरकशी जब इनकी बहुत ज्यादा बढ़ गई तो अल्लाह तबारक व तआला ने अपने प्यारे नबी हजरत सैयदुना यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इनकी हिदायत के लिए भेजा। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने आकर आपको अल्लाह के दीन की दावत दी, अल्लाह के दीन की तरफ बुलाया, अल्लाह की वहदानियत की तरफ रागिब किया। लेकिन पिछली कौमों की तरह इन लोगों ने भी आपकी बातों को सुनी अनसुनी कर दिया और आप पर ईमान नहीं लाए। लेकिन ये लोग आपकी बातों को सीरियस नहीं लेते थे और आपकी बातों का मजाक उड़ाते थे। अब अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म दिया कि ए यूनुस, इन लोगों को हुक्म सुना दो कि अब अगर इन लोगों ने ईमान कबूल नहीं किया तो अन करीब अजाब आ जाएगा। क्या आ जाएगा? अजाब आ जाएगा। जब हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को ये बताया ना कि अब अगर तुम लोगों ने ईमान कबूल नहीं किया तो अजाब आ जाएगा, अल्लाह ताला तुम्हारी गिरफ्त करेगा और बहुत खतरनाक तरीन अजाब आ जाएगा। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की बात को तो सुन लिया, लेकिन अब तक फिलहाल कोई रिएक्शन नहीं किया। एक दिन गुजरा, जब दूसरा दिन गुजरा ना तो इन लोगों को तशवीश होने लगी। तशवीश समझते हैं? परेशानी होने लगी कि अब क्या होगा। ऐसा तो नहीं कि कहीं अजाब वाकई में आ जाए, क्योंकि आज तक हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने कभी झूठ तो नहीं बोला। हमने जब भी सुना है इनके मुंह से सच ही सुना है। अल्लाह के नबी जो हैं ना झूठ बोलते हैं ना झूठी बात करते हैं, बल्कि जो बोलते हैं वो हक और सच बोलते हैं। ना अल्लाह झूठ बोलता है ना अल्लाह के नबी झूठ बोलते हैं। जो बात करते हैं हक बात करते हैं। तो हमने आज ये भी सीखा कि हमारा ये अकीदा होना चाहिए कि ना अल्लाह झूठ बोलता है ना अल्लाह के नबी झूठ बोलते हैं। अच्छा, अब इन लोगों को ये रियलाइज हो गया कि कहीं ऐसा ना हो कि वाकई में अजाब आ जाए। इन लोगों ने आपस में मशवरा किया और ये तय किया कि आज रात हम हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को देखेंगे कि वो हमारे शहर में रहते हैं या शहर से निकल जाते हैं। क्या करेंगे? देखेंगे कि वो शहर में रहते हैं या शहर से निकल जाते हैं। और इस काम के लिए चंद लोग इन्होंने अलग कर दिए कि वो लोग रेकी करेंगे, देखते रहेंगे कि हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम शहर में हैं या नहीं है। जब रात हुई तो हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम पिछले पहर अपने घर से निकले और उस शहर से बाहर निकल गए। अच्छा, जब इन लोगों ने ये देखा कि अब तो हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम भी शहर से बाहर चले गए तो इनको और ज्यादा खौफ आ गया, और ज्यादा डरने लगे कि अब तो यकीनन अजाब हम सबको घेर लेगा। जब सुबह हुई तो चारों तरफ से काले बादल आने लगे और हर तरफ धुआं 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 फैल गया। इन लोगों को बड़ा खौफ आया, बड़ा डर लगा कि अब तो अल्लाह का अजाब आ जाएगा। अब इन लोगों ने क्या किया कि ये लोग अपने घर वालों को, अपने बीवियों को, अपने बच्चों को लेकर जंगल की तरफ भागे। कहाँ भागे? जंगल की तरफ भागे। मोटे मोटे कपड़े पहन लिए और अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में इल्तिजा करने लगे कि ए अल्लाह, तू हमें माफ कर दे, हमसे भूल हो गई। पता है इनकी गिरिया गुजारी का आलम क्या था? इन लोगों ने अपने आप को डिवाइड कर दिया। मर्द एक तरफ हो गए, औरतें एक तरफ हो गई, बच्चे एक तरफ हो गए और साथ साथ इन लोगों ने जानवर भी अपने साथ ले लिए थे। उसमें ऊंट भी थे,
मुर्गियां भी थी, बकरियां भी थी, गायें भी थी, इस तरीके से जानवर भी अपने साथ ले लिए थे। अच्छा, अब एक तरफ मर्द, दूसरी तरफ औरतें और तीसरी तरफ बच्चे और एक तरफ सारे जानवर। अब मर्दों ने रोना शुरू किया, अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में तौबा करने लगे। जब मर्दों की आवाज बुलंद हुई ना, रोने की आवाज सुनी, तो औरतों ने भी रोना शुरू कर दिया। यहाँ औरतों ने रोना शुरू किया तो औरतों को देखकर इनके बच्चों ने भी रोना शुरू कर दिया और हर तरफ एक बड़ा दर्दनाक मंजर हो गया। अच्छा, यहाँ पर ऊंट बिलबिलाने लगे, ऊंट के बिलबिलाने को देखकर ऊंट के बच्चे भी बिलबिलाने लगे, बकरियां मिनमिनाने लगी, बकरियों के बच्चे भी मिनमिनाने लगे, गाय के बछड़े ये भी आवाजें निकालने लगे, ये भी चिल्लाने लगे और उन लोगों की भी आवाज बुलंद हो गई। जब ये माहौल बना ना, तो एक बहुत जबरदस्त किस्म की दर्दनाक गूंज पैदा हुई और इस तरीके से आहोजारी का आलम था। बड़ी रो रो कर इल्तिजा की कि अल्लाह, हम तुझ पर ईमान लाते हैं, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम के दीन पर ईमान लाते हैं, हम उनको नबी मानते हैं, अल्लाह एक बार माफ कर दे, हमारी तौबा को कबूल कर ले। अल्लाह ताला ने उनकी तौबा को कबूल किया। मेरे प्यारे बच्चों, हमें यहाँ पर बहुत प्यारा दर्स मिलता है कि हमें भी अपने गुनाहों से तौबा करते रहना चाहिए, हमें भी अपने गुनाहों की मग़फ़िरत तलब करते रहना चाहिए। आओ मैं आपको हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की एक बड़ी ही प्यारी हदीस मुबारका सुनाता हूँ। इस हदीस मुबारका के रावी हैं हजरत सैयदना अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। कौन है? हजरत सैयदना अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। आप रिवायत करते हैं कि मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, जब बंदा अपने गुनाहों से तौबा करता है तो अल्लाह लिखने वाले फरिश्तों को उसके गुनाह भुला देता है, उसके गुनाह भुला देता है। इसी तरह इसके आज़ा यानी हाथ पांव को भी भुला देता है और उसके जमीन पर निशानात भी मिटा देता है, यहाँ तक कि कयामत के दिन जब वो अल्लाह से मिलेगा तो उसकी तरफ से उसके गुनाह पर कोई गवाह नहीं होगा, उसके गुनाह पर कोई गवाह नहीं होगा। अल्लाह कितना रहीम है, अल्लाह कितना करीम है, अल्लाह अपने बंदों से कितनी मोहब्बत करता है। बंदा एक बार सच्चे दिल के साथ तौबा करे, अल्लाह ताला उसकी तौबा को कबूल कर लिया करता है। प्यारे बच्चों, यहाँ पर बसा औकात शैतान जो है ना, वो इंसान पर हमला करता है और उसके दिल में वसवसे डालता है। क्या क्या वसवसे डालता है? कि अब तो तूने बड़े गुनाह कर लिए, बहुत सारे गुनाह कर लिए, लिहाजा अब तेरी तौबा का कोई फायदा नहीं होगा, तौबा करने का क्या फायदा? ये शैतान की बातों में नहीं आना चाहिए। आओ मैं आपको एक बड़ा ही प्यारा वाकया सुनाता हूँ। हजरत सैयदना मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दौर में कहत आ गया। कहत समझते हैं ना क्या होता है? खुश्क साली हो गई, बारिश बरसना बंद हो गई, कुओं से पानी निकलना बंद हो गया, दरिया सूख गए। जब दरिया सूख गए, पानी की किल्लत हो गई तो खेती बाड़ी भी होना बंद हो गई। जब ऐसा मामला हुआ तो जानवर भी मरने लगे और एक कहत साली का आलम हो गया, हर तरफ पानी की किल्लत हो गई, अनाज की किल्लत हो गई। लोग हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में पहुंचे और अर्ज करने लगे कि ए अल्लाह के नबी, आप अल्लाह की बारगाह में दुआ कर दीजिए ताकि हमारी ये कहत साली दूर हो जाए। आपने लोगों को कहा कि अच्छा चलो ठीक है, तुम सारे लोग फुला मैदान में जमा हो जाओ। 70,000 लोग एक मैदान में जमा हो गए। कितने हजार लोग? 70,000 पीपल्स उस ग्राउंड में जमा हो गए। अब हजरत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में अपने हाथों को बुलंद किया और इल्तिजा की, ए बादलों से सैराब फरमाने वाले मौला, अपनी रहमत से हम पर अपनी रहमत की बारिश नाजिल फरमा। आपने जब दुआ की ना, तो अल्लाह ताला अपने नबियों की दुआओं को रद्द नहीं करता। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर वही नाजिल हुई और वो वही क्या थी? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को कहा गया कि ए मूसा, तुम्हारे इस ग्राउंड के अंदर एक ऐसा गुनाहगार शख्स है जो 40 साल से मेरी नाफरमानी कर रहा है। कितने साल से? 40 साल से मेरी नाफरमानी कर रहा है। उस बंदे की वजह से मैंने तुम पर पानी बंद किया है। उस बंदे को इस ग्राउंड से बाहर निकालो, तुम पर बारिश बरसना शुरू हो जाएगी। अब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने ऐलान किया कि कौन है वो बदबख्त, कौन है वो गुनाहगार जो 40 साल से मुसलसल अपने रब की नाफरमानी कर रहा है, वो खड़ा हो जाए और हमारे ग्राउंड से बाहर निकल जाए। अब जब सबने सुना
ہر کوئی اپنے اپنے اعمال کا محاسبہ کرنے لگا، ہر کوئی اپنے اپنے اعمال کی فکر کرنے لگا کہ میں بھی اللہ کی نافرمانی کرتا ہوں، لیکن مجھے تو 40 سال نہیں ہوئے، اب تک کوئی بھی شخص نکل کر اس گراؤنڈ سے باہر نہیں گیا۔ تو جو وہ شخص تھا اس نے یہ ریئلائز کر لیا کہ واقعی میں ہی وہ شخص ہوں کہ جس کی وجہ سے پانی نہیں برس رہا۔ اب جو وہ شخص تھا نا، وہ دل ہی دل میں بڑا شرمندہ ہوا کہ یا اللہ، اگر آج میں اس گراؤنڈ سے کھڑا ہوں گا اور گراؤنڈ سے باہر نکلوں گا تو یہ سارے لوگوں کو پتہ لگ جائے گا، یہ 70,000 پیپلز کو پتہ چل جائے گا کہ میں بڑا گناہ گار ہوں۔ اے اللہ کرم کر دے، ایک بار معاف کر دے، اے اللہ مجھ گناہ گار کے عیبوں پر آج تک پردہ ڈالی رکھا، اے اللہ آج بھی کرم کر دے، آج میرے عیب کو چھپا لے، اے اللہ میں سچے دل سے توبہ کرتا ہوں، اب تیری نافرمانی نہیں کروں گا۔ وہ دل ہی دل میں یہ بات کر رہا تھا، دل ہی دل میں اپنے رب کو پکار رہا تھا، دل ہی دل میں اپنے رب سے التجا کر رہا تھا، اے اللہ اب کبھی گناہ نہیں کروں گا، ایک بار معاف کر دے۔ ابھی اپنے رب سے فریاد اس کی جاری تھی کہ اس گراؤنڈ کے اوپر بادل آنا شروع ہو گئے، اس شہر کے اوپر، اس علاقے کے اوپر بادل آنا شروع ہو گئے اور چھما چھم بارش برسنا شروع ہو گئی۔ اتنی زور کی بارش برسی، اتنی زور کی بارش برسی کہ جیسے کسی نے نلکا کھول دیا ہو آسمان سے، مشکیزوں کا منہ کھول دیا ہو۔ اب جناب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں التجا کی کہ اے مالک، اب تک کوئی شخص نکل کر باہر نہیں گیا، تو اے اللہ یہ ماجرا کیا ہے، بارش کیسے برسی؟ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر وحی نازل فرمائی کہ اے موسیٰ، جس کی وجہ سے روک رکھا تھا اسی کی وجہ سے بارش عطا کی ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو یہ بتایا گیا کہ جس کی وجہ سے یہ بارش روکی گئی تھی، پانی روکا گیا تھا، اسی کی وجہ سے بارش برسائی گئی ہے۔ اب جناب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں التجا کی کہ اے اللہ مجھے تو بتا کہ وہ شخص کون ہے۔ پیارے بچوں، پتہ ہے اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر کیا وحی نازل فرمائی؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اے موسیٰ، جب وہ میرا بندہ میرا نافرمان تھا اس وقت میں نے دنیا پر اس کے عیبوں کو ظاہر نہیں کیا، تو اب تو اس نے میری بارگاہ میں توبہ کر لی ہے، اب تو اس سے میری دوستی ہو گئی ہے، اب تو اس کا رابطہ میرے ساتھ ہو گیا ہے۔ اے موسیٰ، جب میں نے اس وقت اس کے گناہوں کو چھپائے رکھا تھا تو اب کیسے میں اس کے گناہوں کو فاش کر سکتا ہوں؟ تو پیارے بچوں، ہمیں سیکھنے کو یہ ملا کہ بیٹا ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کرتی رہنا چاہیے۔ بہرحال اب وہ عذاب ٹل گیا۔ حضرت یونس علیہ السلام جو کہ اس شہر کے قریب میں موجود تھے، آپ نے جب یہ دیکھا کہ عذاب تو نازل نہیں ہوا تو آپ ساحل کی طرف گئے اور وہاں سے ایک کشتی میں سوار ہو گئے، ایک کشتی میں سوار ہو گئے، اور جب کشتی بیچ دریا میں پہنچی نا تو ایک طوفان آیا اور کشتی ہچکولے کھانے لگی۔ ابھی بھی یہ کشتی ہل رہی ہے نا، وہ بہت زور زور سے ہلنے لگی۔ جب بہت زور زور سے ہلنے لگی نا تو جو کشتی چلانے والا تھا اس نے اعلان کیا، ہماری کشتی کے اندر کون ایسا غلام ہے جو اپنے آقا سے، اپنے مالک سے بھاگ کر آیا ہے؟ حضرت یونس علیہ السلام نے کہا کہ میں اپنے رب کا بھاگا ہوا غلام ہوں۔ اب جب کشتی والوں نے آپ کی طرف نظر اٹھائی تو کیا دیکھتے ہیں کہ بڑا خوبصورت چہرہ، بڑا حسین، بڑا نورانی چہرہ۔ سب لوگوں نے کہا کہ نہیں، آپ غلام ہو ہی نہیں سکتے، آپ کیسے غلام ہو سکتے ہیں؟ نہ آپ کا حلیہ غلاموں والا، نہ آپ کا چہرہ غلاموں والا، آپ کو بڑے معزز اور مقرب بندے معلوم ہوتے ہیں۔ لوگوں نے آپس میں مشورہ کیا کہ کیوں نہ ہم قرآن اندازی کریں۔ کیا کریں؟ قرآن اندازی کریں۔ پتہ ہے قرآن اندازی کیا ہوتی ہے؟ ایک بول کے اندر اپنے اپنے ناموں کو ایک پرچی کے اندر لکھ کر ایک جگہ پر جمع کر لیا جائے اور اس میں سے ایک پرچی نکال لی جائے۔ اب جناب وہ پرچی نکالی گئی، حضرت یونس علیہ السلام کا نام آیا۔ لوگوں نے کہا کہ نہیں نہیں، غلطی ہو گئی ہے کچھ۔ ایک بار پھر وہ لکی ڈرو کیا گیا، قرآن اندازی کی گئی۔ ایک اور بار حضرت یونس علیہ السلام کا نام آیا۔ لوگوں نے کہا کہ ایسا نہیں ہو سکتا، وہ لوگ ہچکچانے لگے۔ ایک بار پھر لکی ڈرو کیا گیا، ایک بار پھر قرآن اندازی ڈالی گئی۔ تیسری بار بھی حضرت یونس علیہ السلام کا نام آیا۔ اب جب حضرت یونس علیہ السلام کا نام آیا نا تو حضرت یونس علیہ السلام دریا میں خود تشریف لے گئے۔ جب دریا کے اندر تشریف لے گئے تو ایک بہت بڑی مچھلی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا کہ میرے نبی کو اپنے منہ کے اندر داخل کر لو، اپنے اندر نگل لو، لیکن خبردار کسی قسم کا کوئی نقصان نہیں ہونا چاہیے، میرے نبی کو کسی قسم کی کوئی تکلیف نہیں ہونی چاہیے۔ اچھا، اب جب آپ اس مچھلی کے اندر جب گئے نا تو اس مچھلی کے اندر تو بہت زیادہ اندھیرا تھا،
تو حضرت یونس علیہ السلام نے وہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد اور تسبیح بیان کرنا شروع کی. پتہ ہے کیا دعا کی؟ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اب جناب وہاں پر لائٹ ہو گئی، روشنی ہو گئی، اور اس طریقے سے حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ کے اندر تشریف فرما رہے. پھر اللہ تعالیٰ نے اس مچھلی کو حکم دیا کہ میرے نبی کو جا کر زمین پر اگل دو. تو اس مچھلی نے اللہ کے حکم سے حضرت یونس علیہ السلام کو آ کر ساحل پر اگل دیا. لیکن جب آپ مچھلی کے پیٹ سے باہر آئے نا تو آپ بڑے کمزور ہو چکے تھے. آپ کی جو جلد تھی نا، آپ کی جو اسکن تھی وہ بہت زیادہ نازک ہو چکی تھی. تھوڑی سی کوئی چیز لگ جائے تو نقصان ہونے کا اندیشہ تھا. اب اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے نبی کی حفاظت کا اہتمام کیسا کیا؟ اللہ کے حکم سے ایک کدو کی بیل اگ گئی، اور کدو کی بیل کے ایک بہت بڑے پتے نے حضرت یونس علیہ السلام پر سایہ کر دیا. اس طریقے سے آپ کی حفاظت کی گئی. آپ اس کدو کو تناول فرماتے اور ایک بکری کو یا ایک ہرنی کو حکم دیا کہ میرے نبی کو دودھ پلایا کرو. وہ روزانہ آتی تھی، حضرت یونس علیہ السلام کو دودھ پلاتی تھی. اس طریقے سے ایک بار پھر آپ طاقتور ہوئے اور اپنی قوم کی طرف گئے. اب جب آپ اپنی قوم کی طرف گئے نا تو لوگ تو آپ کا بڑی بے صبری کے ساتھ، بڑی بے چینی کے ساتھ انتظار کر رہے تھے کہ کب حضرت یونس علیہ السلام تشریف لائیں تو ہم ان کے ہاتھوں پر ایمان قبول کریں، ان کی رسالت کو ایکسپٹ کریں اور ان کے دین پر ایمان لے آئیں. لہٰذا لوگوں نے آپ کے ہاتھ پر بیعت کی اور ایمان لے آئے. تو یہ حضرت یونس علیہ السلام کا واقعہ ہے. میرے پیارے بچوں، ہمیں اس واقعے سے کیا سیکھنے کو ملتا ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہر وقت استغفار کرتے رہنا چاہیے، ہر وقت توبہ کرتے رہنا چاہیے. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، اے لوگو اللہ تعالیٰ سے توبہ کرو، بے شک میں بھی دن میں 100 مرتبہ استغفار کرتا ہوں. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دن میں 100 مرتبہ استغفار فرماتے. ہم امتیوں کو، ہم غلاموں کو بھی یہ سبق ملتا ہے، یہ سیکھنے کو ملتا ہے کہ ہمیں بھی اپنے رب سے استغفار کرتے رہنا چاہیے، توبہ کرتے رہنے چاہیے. اللہ تعالی ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کے ہوں کو راستہ اللہ